अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का जो मेरा टॉपिक है व्लॉग का वो है इंटरनेट के इशू पे। अब इंटरनेट का इशू क्या है? कुछ वक्त पहले आपने देखा होगा कि फायरवॉल का बड़ा एक शोशा था। फायरवॉल जी लगा रहे हैं फायरवॉल। उससे पहले इन्होंने इंटरनेट स्लो कर दी। अब इंटरनेट स्लो करने के बाद 40 अरब रुपए इन्होंने उस पर खर्च किए। अब 40 अरब रुपए खर्च करने के बाद इनको ये एहसास हुआ कि काम तो वही के वही है। 40 अरब रुपए खर्च हुए नहीं हुए ये तो अल्लाह जानता है, हमें तो इसका इल्म नहीं है। लेकिन हुकूमती डॉक्यूमेंट्स के ऊपर बात कर रहा हूँ मैं कि जी 40 अरब रुपए खर्च करके इन्होंने फायरवॉल तैयार की। अच्छा, वो फायरवॉल का काम क्या था कि जी वो कोई भी ऐसा मवाद इंटरनेट पर नहीं जाएगा जो गैर जरूरी होगा, माना कि जो गवर्नमेंट ने रोकना होगा वो नहीं जाएगा। अच्छा चलो, वो 40 अरब रुपए इन्होंने फूंक दिए गरीब मुल्क के, क्योंकि हम तो गरीब मुल्क में रह रहे हैं। हमारे पास तो कर्ज लेने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। आईएमएफ के प्रोग्राम पे हम चलते हैं तो है तो हमारे पास कुछ भी नहीं। लेकिन फायरवॉल के लिए जो कि इंतहाई जरूरी थी, पता नहीं गवर्नमेंट के खिलाफ ऐसा क्या हो रहा था, चलो भाई इन्होंने 40 अरब रुपए लगा दिए। अब 40 अरब रुपए लगाने के बाद इन्होंने किराए के कातिलों से फतवा लिया। अब किराए के कातिल क्यों कह रहा हूँ कि जी अगर फेयर एंड फ्री फतवा होता तो चलो मैं कहता। अब इस्लामी नजरियाती काउंसिल जो है वो इन्होंने एक तैयार की हुई है। ठीक है, अब उसमें इनके मनपसंद बंदे हैं। अब मनपसंद जो बंदे हैं वो आप खुद बताएं कि जैसा उनको ये कहेंगे वैसा करेंगे, तो मनपसंद लगाए हुए। तो अब वो जी उनसे इन्होंने फतवा लिया कि जी वीपीएन जो है वो चलाना गैर शरई है। अकल के अंधो, वीपीएन चलाना गैर शरई है तो वीपीएन के ऊपर बैठ के तो उसकी वीडियो आप अपलोड कर रहे हो। तो बेसिकली ये एक संगीन इशू है, इसको मजाक में नहीं लेना चाहिए कि इंटरनेट स्लो करके आप अपनी ही यूथ को या अपने ही जो है बिजनेस को डाउन कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? देखो, जो फिफ्थ जनरेशन वार की ये बात करते हैं, बेसिकली वो फिफ्थ जनरेशन वार जो है वो टेक्नोलॉजी पे लड़ी जानी है। अब टेक्नोलॉजी के मैदान में जी 5G का दौर चल रहा है, बल्कि दूसरे मुल्कों में तो 6G भी आ गई है। वो तो हमसे ज्यादा तरक्की पसंद है। तो चलो, हमारे पास इन्होंने लॉन्च की थी 5G, लेकिन वो मेरे हिसाब से 5G है नहीं। अब 5G तो छोड़े, हम तो 2G पे चले गए। ठीक है, इस पे पीपल्स पार्टी ने भी एहतजाज किया है, बल्कि इस पे तो सड़कों पे आ जाना चाहिए जिस तरह की कंडीशन है। क्योंकि हमारा आईटी बिजनेस जितना भी है वो ज़ाहिर है इंटरनेट के उस पे चलना है। अब जब इंटरनेट आपकी चलेगी नहीं तो फिर वो बिजनेस तो ग्रो नहीं करेगा। आपके जितने भी जो प्लेटफॉर्म हैं आईटी के, जो आप बाहर से बिजनेस कर रहे हो, 90% यूथ जो है वो इसी शोबे से मुंसलिक है, आईटी के बिजनेस से। सॉफ्टवेयर के हैं, दूसरे हैं, बाकी चीजें हैं, माना एवरीथिंग आप समझें कि इंटरनेट के बगैर नहीं चलते। तो इंटरनेट तो इंतहाई ज़रूरी है इस दौर में। अगर आपने ग्लोबली सिस्टम से कनेक्ट रहना है तो दुनिया में जो है कनेक्ट रहने के लिए वो ये है इंटरनेट। अब इंटरनेट का इन्होंने वो बेड़ा गर्क किया है। अच्छा, इसके पीछे मैं आपको बताऊं कि वजह क्या है। वजह तो सिर्फ और सिर्फ पीटीआई है। पीटीआई के इशू की वजह से इन्होंने ये सारा ड्रामा किया हुआ है, वरना 5G चलाना को मुश्किल नहीं है इनके लिए। ठीक है, तो आप अगर एक उसकी वजह से पूरी ही कौम को, बल्कि अपनी खुद की मैशत को जो है डाउन टू अर्थ कर रहे हैं, ये किस किस्म की सियासत है या किस किस्म का ये मुल्क चला रहे हैं? ऐसे तो मुल्क नहीं चलते। आप हर चीज को अगर बैंड करेंगे तो मुल्क तो नहीं चलेंगे। आपको सोचना चाहिए। कहने का मकसद है कि हम सब के सब जो है
اس کے اوپر آواز اٹھائیں اپنے اپنے حصے کی، بلکہ پولیٹیکل پارٹی سے بالا تر ہو کر ہم اگر اس کو ایک ایز اے ملک کی لیول پر سوچیں تو ہمیں سب کا حق بنتا ہے اس پہ احتجاج کریں، اور احتجاج ہونا چاہیے، آواز اٹھانی چاہیے۔ کچھ لوگوں نے آواز اٹھائی ہے، پیپلز پارٹی نے بھی ایز اے پارٹی چیئرمین جو ہے ان کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ یہ تو 2G کی طرف لے کر جا رہے ہیں، 5G تو چھوڑو، تو لہذا 5G اور 2G میں آپ کو پتہ فرق کتنا ہے، تو ایسے بین کرنے سے معاملات حل نہیں ہوں گے۔ باقی پی ٹی آئی ہے، ظاہر سی بات ہے، اس کو آپ نے اگر بالکل کھڈے لائن لگایا ہوا ہے تو ایز اے پولیٹیکل احتجاج کا ان کو حق ہے، احتجاج وہ کر سکتے ہیں اپنا، جس لیول پہ بھی کریں، وہ گورنمنٹ اپنے حساب سے دیکھے گی۔ لیکن انٹرنیٹ بند کرنا یہ سلوشن نہیں ہے، انٹرنیٹ سلو کرنا، پہلے آپ نے سلو کیا، پھر اٹھا کے اس کو جی وہ فائر وال لگ رہی ہے اس وجہ سے سلو ہوا، یہ ٹوپی ڈرامہ چلتا رہا، وہ فائر وال والا ٹوپی ڈرامہ ختم ہوا تو ابھی آپ نے شرعی فتویٰ دے دیا۔ اب وی پی این جنہوں نے یہ فتویٰ دلوایا وہ خود بھی وی پی این چلاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو غیر شرعی اس میں کچھ بھی نہیں ہے، وی پی این میں کوئی غیر شرعی چیز نہیں ہے، وی پی این چلا سکتے ہیں۔ لیکن اب یہ مولویوں کو کون سمجھائے، اب دے دیتے ہیں فتوے، ان سے تو جیسے مرضی فتوے لے لو جو انہوں نے بٹھائے ہوئے ہیں، سارے علماء اکرام نہیں، معذرت کے ساتھ، لیکن جو انہوں نے اپنے من پسند بنائے ہوئے ہیں مولوی اسلامی نظریاتی کونسل، تو وہ تو جیسے مرضی اس سے فتوے لے لو، وہ تو دے دیں گے۔ لیکن آپ یہ تو دیکھو نا کہ ہمارا ٹوٹلی جو بیسٹ کام ہے وہ بیسیکلی اس چیز پہ ہے کہ ہم آئی ٹی کے شعبوں سے جو ہے بڑا کچھ کما رہے ہیں، ریونیو جنریٹ کر رہے ہیں، تو آئی ٹی کے شعبے کو آپ اگر بالکل ہی، اب اس میں آئی ٹی منسٹری کا تو مجھے اب تک معذرت سے کہ آئی ٹی منسٹر جو ہے میرے خیال سے وہ یہ ایم کیم کے پاس ہی شروع سے رہی ہے، تو ان کا تو مجھے کوئی کردار اس میں نظر نہیں آتا کہ منسٹری وہ لے کر بیٹھے ہیں، وہ کر کیا رہے ہیں۔ ابھی تک کوئی، میرے خیال پہلے تھا امین الق ایم کیو ایم کا جو ہے منسٹر تھا اس کا آئی ٹی کا، اب شاید خالد مقبول صدیقی ہے، وہ پارٹی ہیڈ بھی کرتے ہیں، ان کا ابھی تک کوئی اس پہ بیان نہیں آیا جو کہ آنا چاہیے بیان۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی معمولی ایشو ہے، یہ بہت بڑا ایشو ہے، اور اس سے کافی صنعتیں متاثر ہوں گی، کیونکہ آج کل آٹومیشن پہ تو ساری ہے نا صنعتیں، تقریباً ہم ٹیکنالوجی کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو اب کلاسز ہیں، دوسری چیزیں ہیں، وہ سب آن لائن کلاسز بھی ہوتی ہیں، تو وہ متاثر ہوتی ہیں۔ اگر وہ ابھی آپ نے جو سلو کیا ہوا ہے، سلو کے باوجود وہ وی پی این لگا کر بیچارے پڑھ رہے ہیں، بچے آن لائن کلاسز لے رہے ہیں، تو جب آپ یہ سب چیزیں کر دیں گے تو مجھے بتائیں کہ یہ کہاں جا کر رکے گا ملک؟ آپ اس ملک سے کیا توقع چاہتے ہیں، اس جنریشن سے کیا توقع چاہتے ہیں؟ آپ مجھے بتا دیں کہ بھئی ہم نے اس طریقے سے ملک